अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। पहले तो इस व्लॉग में आज आपको वो खबरें देंगे जो कि सामने आ चुकी हैं, कंफर्म्ड खबरें हैं और उनके बारे में थोड़ा तबसरा भी करेंगे। उसके बाद वो खबरें आपको देंगे जो मार्केट में बड़ी सर्कुलेट कर रही हैं। उनमें से कुछ खबरों की तस्दीक हो चुकी है और कुछ खबरों की तस्दीक नहीं हो सकी, लेकिन ये खबरें क्यों आ रही हैं इसके ऊपर भी बात करेंगे। और फिर आखिर में इमरान खान साहब ने जो एक स्टेटमेंट दिया है न्यूट्रल होने के हवाले से फ़ौज के, उसके ऊपर कल से बहुत बातचीत हो रही है, तो उसके हवाले से भी थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे, उसके ऊपर तबसरा भी करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले कंफर्म्ड खबरें तो सेगमेंट बन गए कि कौन सी कंफर्म्ड और अनकंफर्म। अच्छा जी, पहली चीज़ तो ये कि लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से 2 रुकनी बेंच की तरफ से फैसला आ चुका है। इमरान खान साहब का जो 13 मुकदमात थे 9 मई के, उनमें रिमांड कलअदम करार दिया गया था और उनको जुडिशल कर दिया गया है। इस मामले के ऊपर लाहौर हाई कोर्ट का तफसीली फैसला आज आ चुका है, रिटन ऑर्डर, और इसमें जो कल आपको मैंने तफसीलात बताई थी कमोबेश वही बातें हैं और उनको मज़ीद एक्सप्लेन करके बता दिया गया है कि 14 महीने तक क्यों तफ्तीश नहीं की गई, क्यों जिस्मानी रिमांड नहीं लिया गया। ये वो सवालात थे जिसके ऊपर बिल्कुल प्रोसिक्यूटर के पास कोई जवाब नहीं था। फिर खान साहब से आपने क्या तफ्तीश करनी है, उनका लिंक तो थोड़ा सा डेवलप करें वाक़ये के साथ। तो 9 मई वाक़ये के हवाले से कोई लिंक डेवलप नहीं हो सका। फिर जो आपने तकारीर या मैसेजेस उनके दिखाए कि जी ये कोई धमकी आमेज़ गुफ्तगू है, तो जज साहब ने रिटन फैसले में ये लिखा है कि इससे ज़्यादा धमकियां तो आजकल जजेस को मिल रही हैं। ये बात उन्होंने रिमार्क्स में भी कही थी और उसको फैसले का हिस्सा भी बनाया है। और फिर उन्होंने ये भी बताया कि जिस तरह से सारा वाक़या पेश आया है उसके हवाले से कोई लिंक इस्टेब्लिश नहीं हो सका कि क्यों इमरान खान साहब को इस केस में रिमांड पर लेना चाहती है पुलिस, तो इस वजह से रिमांड ख़त्म कर दिया गया है। इस पे बहुत से लोग तनकीद भी कर रहे थे कि जी इसमें बरियत की दरख्वास्त होनी चाहिए थी। ये कहना चाहिए था कि ना सिर्फ ये कि रिमांड कलअदम करार दें बल्कि वकला को इस्तदा ये करनी चाहिए थी कि डिस्चार्ज कर दें मुकदमे से। और इसका जो हवाला दिया जा रहा था, जिस तरह सनम जावेद के केस में मियां अली अशफाक ने ना सिर्फ ये कि उनको जो रिमांड पे रिमांड मिल रहे थे वो ख़त्म कराए बल्कि डिस्चार्ज करवाया था उन मुकदमात से। तो अक्सर लोग तनकीद कर रहे थे कि इमरान खान साहब के वकला ने ये तर्ज क्यों नहीं अपनाई। इस पर सलमान सफदर साहब का एक मौक़िफ़ भी आ चुका है और वो ये कह रहे हैं कि हम समझते हैं कि ये हमारे केसेस हैं और हमें ज़्यादा बेहतर हिकमत अमली पता है। हमें पता है कि अदालत कितना रिलीफ़ दे सकती है, तो हमने उतना ही रिलीफ़ मांगा जितना रिलीफ़ मिल सकता था, उससे ज़्यादा हमने रिलीफ़ मांगा ही नहीं। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि ये आगे चल के मज़ीद भी केसेस ख़त्म हो जाएंगे, इनमें कुछ नहीं है। तो बहरहाल ये उनका एक इसके ऊपर मौक़िफ़ भी आ गया। दूसरी तरफ आज एक और ख़बर जो बड़ी इंपॉर्टेंट आई सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, वो ये कि जो एडहॉक जजेस 2 तैनात करने की मंजूरी दी थी जुडिशल कमीशन ने, वो अब सदर की मंजूरी से बाकायदा एडहॉक जज तैनात हो गए हैं। सदर जरदारी ने उस पर दस्तखत कर दिए हैं उनकी नोटिफिकेशन पर। और वो जज साहब मियां मजहर खेल साहब जिन्होंने पहले माजरत कर ली थी कि वो एडहॉक जज नहीं लगना चाहते, उनको भी मना लिया गया है। तो उन्होंने भी अब अपनी रजामंदी जाहिर कर दी है। तो जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब और जस्टिस मियां मजहर आलम खेल साहब, ये दोनों हजरात अब एडहॉक जज के तौर पर सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा बन गए हैं। नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अब इसके ऊपर बहुत से लोग बात कर रहे थे कि इसका क्या इम्पैक्ट होगा, इनको लाने का मकसद क्या है और ये कितना कोई ख़ास किरदार अदा कर सकेंगे। तो मेरी नज़र में एडहॉक जजेस 3 होते, 4 होते या 2 होते, ये तब कोई अहम किरदार अदा कर सकते थे अगर काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को एक्सटेंशन मिल जाती, अगर वो अपना टेन्योर बढ़ाने में कामयाब हो जाते, तो उस सूरत में तो इन जजेस का फ़ायदा होता। क्योंकि उसमें होता ये कि आगे चल के काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को ये खदशा ना रहता कि उनके पास सुप्रीम कोर्ट में मेजॉरिटी नहीं है और वो ये जो एडहॉक जजेस तैनात करते उनको अपनी सपोर्ट में मुख्तलिफ मुकदमात में इंगेज कर सकते थे। लेकिन चूँकि अभी बज़ाहिर तो यही नज़र आ रहा है कि जो एक्सटेंशन वाला मामला है वो तकरीबन ख़त्म हो गया है और अब इसके इम्कान बाकी नज़र नहीं आ रहे कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब मज़ीद अपनी मुद्दत मुलाजमत बढ़वा सकेंगे। तो उसके बाद अब एडहॉक जजेस जो लगे हैं उनका किरदार भी मेरे नज़दीक बहुत इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। उसकी वजह यह है कि जब काजी साहब ही चले जाएंगे जो कि उनको लगाने के लिए मुतहरिक हुए, तो उसके बाद ये जो जजेस हैं ये ज़ाहिर है आने वाले जो चीफ़ जस्टिस हैं उनकी तरफ देखेंगे, उनके साथ मामलात को बेहतर रखेंगे, उनके साथ ताउन करेंगे। उन्हें क्या ज़रूरत है कि वो बिला वजह नए चीफ़ जस्टिस के साथ मामलात में बिगाड़ पैदा करें।
تو اول تو مجھے یہ وجہ نظر نہیں آتی. دوسرا یہ کہ اگر ہم یہ فار دا سیک آف آرگیومنٹ مان بھی لیں کہ بھائی وہ پھر بھی کوشش کر سکتے ہیں کہ وہ مخالف چلیں ان ججز کے, تو پھر بھی اس سے بھی زیادہ فرق نہیں پڑے گا, کیونکہ جو ججز کمیٹی ہے 3 رکنی, وہ تو پھر بھی یہی بتاتی ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر اور جسٹس یحییٰ آفریدی, میرا خیال قاضی صاحب کی جانے کے بعد جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہیں وہ اس کمیٹی کا حصہ بن جائیں گے. تو پھر اس صورت میں پھر بھی 2 ججز کی اکثریت چاہیے ہوگی اس حوالے سے طے کرنے کے لیے کہ کون سا بینچ بنے گا, کون سا مقدمہ کس قاضی کے پاس جائے گا. تو اس صورت میں بھی جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ اگر کسی ایک پیج پر ہوں آگے چل کر, تو میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی زیادہ پرابلم ہوگی. وہ جہاں چاہیں جس بینچ میں چاہیں مختلف ججز کو رکھ سکتے ہیں, تو اس لیے میرا نہیں خیال ہے کہ یہ کوئی بہت زیادہ پرابلمٹک بات آگے چل کے بھی ہوگی. اس لیے اب یہ جو ایڈ ہاک ججز ہیں یہ آ گئے ہیں, ان منصور علی شاہ صاحب نے ان کی مخالفت بھی نہیں کی ان کو سپریم کورٹ میں لانے کی, اور میرا نہیں خیال ہے کہ یہ ججز کوئی پرابلم بھی کریٹ کریں گے. تو بہرحال لگ گئے ہیں یہ, اور یہ ضرور ہے البتہ کہ قومی خزانے پہ ایک بوجھ ضرور ہے, کیونکہ یہ ججز نہ صرف یہ کہ جو ان کی آلریڈی پینشنز ان کو مل رہی تھیں وہ لے رہے ہیں, بلکہ اب ان کو ایکسٹرا تنخواہ بھی ساتھ دی جائے گی اور ایکسٹرا مراد بھی ملیں گی. تو وہ کل ملا کے یہ ججز جو باقی سپریم کورٹ کے ججز ہیں ان سے زیادہ مہنگے پڑیں گے. دیکھتے ہیں کہ ان کو زیادہ تر کون سے مقدمات, سول مقدمات وغیرہ دیے جاتے ہیں, یا انہیں آئینی مقدمات میں بھی بینچز کا حصہ بنائیں گے جسٹس منصور علی شاہ آگے چل کر. تو یہ بہرحال ایک چیز ہوگی دیکھنے والی. آگے بڑھتے ہیں جی. اب وہ خبریں جو کہ مارکیٹ میں بہت گردش میں ہیں اور ان کے اوپر بڑی تبصرہ آرائیاں اور قیاس آرائیاں چل رہی ہیں, اس پہ بات کر لیتے ہیں. ایک تو اس میں سب سے بڑی اہم خبر آج شہر کی ہوئی ہے. جناب شاہد اسلم صاحب جو صحافی ہیں پاکستان کے بڑے مایہ ناز, جنہوں نے جنرل باجوہ کے ایسٹ سے متعلق سٹوری دی تھی, اس کے بعد گرفتاری بھی دی اور اس کے بعد اب وہ جلا وطن بھی ہیں, تو باہر ہیں. انہوں نے بہرحال اس بارے میں ایک امپورٹنٹ سٹوری آج دی ہے, اور انہوں نے بتایا ہے کہ امریکی وفد کا, امریکی حکام کا ایک رابطہ, ایک ملاقات, ایک دورہ ہوا ہے اڈیالہ جیل کا, اور عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. اور انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ کانگریس کی طرف سے جو قرارداد آئی تھی اس کے بعد بھی, اور اس کے علاوہ بھی یہ وقتاً فوقتاً بات ہوتی رہی عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے حوالے سے خدشات کے اوپر, جس کے بعد یہ کہا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب, جب آپ کو یاد ہوگا ڈونلڈ لو کو بھی بلایا گیا تھا, ان سے بھی جب ایک میٹنگ میں بات ہوئی تھی اسی بارے میں, جب بریفنگ لی گئی تھی, تو اس کے اندر ان سے بھی اس بارے میں بات کی گئی تھی سیکیورٹی کے حوالے سے. تو یہ اس وقت بھی کویشچن اٹھایا جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب جیل میں کتنے سیکیور ہیں یا نہیں, اس کو ایشور کیا جائے. تو میرا خیال ہے کہ جو اس کا ایک پریشر بڑا ہے اس کی وجہ سے ہی صحیح, لیکن یہ ایک ملاقات جو ہے شاہد اسلم صاحب کا بتانا ہے کہ یہ ہوئی ہے اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کے ساتھ, اور ظاہر ہے اس میں ان کے جو اوور آل معاملات ہیں ان کے اوپر بھی گفتگو ہوئی ہے کہ وہ کن حالات میں ہیں, سیکیورٹی کے جو وہاں پر ارینجمنٹس ہیں ان سے کتنے وہ مطمئن ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے جو امریکہ کے حوالے سے عمران خان صاحب کی غلط فہمیاں ہیں, یا عمران خان صاحب کے دل میں اگر امریکنز کے حوالے سے جو تحفظات یا خدشات ہیں, تو میرا خیال ہے کہ اس موقع پر اس کی کلیئرٹی کا بھی موقع ملا ہوگا. اور یہ عمران خان صاحب نے جو ان کا موقف ہے پبلکلی بھی وہ کلیریفائی کیا ہوگا کہ ان کو اوور آل آگے امریکہ کے ساتھ چلنے میں برابری کی سطح پر تعلقات میں کوئی پرابلم نہیں ہے, نہ وہ کوئی ان کے ساتھ دشمنی چاہتے ہیں, وہ فرینڈز بننا چاہتے ہیں, لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ جو ہے ہر چیز میں ڈکٹیٹ نہ کیا کرے پاکستان کو. یہ ایک ان کا پرابلم تھا جس کے اوپر انہوں نے ایک پہلے بھی سٹانس لیا تھا. تو میرا خیال ہے کہ وہ انہوں نے کلیریفائی کی ہوں گی چیزیں اگر یہ ملاقات ہوئی ہے, لیکن شاہد اسلم صاحب اس بات کو کنفرم کریں کہ بہرحال یہ ملاقات ہوئی ہے. دوسری جو ایک امپورٹنٹ خبر ہے وہ یہ کہ کپتان رہا ہو رہے ہیں. یہ خبر بہت مارکیٹ میں انہیں مختلف صحافی یہ خبریں دے رہے ہیں, اور یہ تک کہا جا رہا ہے ہمارے سپریم کورٹ کے بڑے باخبر صحافی ہیں بشارت راجہ صاحب, انہوں نے بھی یہ خبر دی ہے کہ بنی گالہ میں تزئین و آرائش کا کام جاری ہے, صاف صفائی چل رہی ہے, اور یہ بلا وجہ کی نہیں ہے, یہ کوئی روٹین کی نہیں ہے, بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ معاملات اب طے پا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے گی. اور کبھی امکانات اس میں مختلف صحافی دے رہے ہیں کہ جی اگست کے اندر ہی عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے گی. تو اگلے مہینے اگر عمران خان صاحب رہا ہوتے ہیں تو کبھی امکانات ہیں کہ ابتدائی طور پر وہ بنی گالہ میں جائیں گے, اور پھر شاید اس کے بعد زمان پارک کی طرف جائیں, تو کچھ عرصہ ہو سکتا ہے وہ بنی گالہ میں ہی رہیں. تو اب انٹرسٹنگ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی ہیں, اور جو بڑے باخبر صحافی ہیں وہ یہ باتیں کر رہے ہیں. تو اس کے اوپر ایک ہمیں اگر ہم اوور آل دیکھیں سینیریو بھی, تو وہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ جو کیسز ہیں وہ بڑی تیزی سے عمران خان صاحب کے
जो हैं वो ख़त्म होते हैं। फिर इसके अलावा एक ख़बर ये बड़ी गर्दिश में हमें नज़र आ रही है कि जी चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान राजा साहब जो है वो फ़ारिग हो रहे हैं ओहदे से, और ये ख़बरें बहुत ज़्यादा आ रही हैं इस वजह से भी क्योंकि नए इलेक्शन की बात हो रही है। और इससे पहले जो एक मौक़िफ़ पीटीआई का रहा है कि जी हमें तो मैंडेट वापस किया जाए, अब उनके अपने अंदर से ये सवाल उठ रहे हैं कि मैंडेट शायद वापस उस तरह से नहीं किया जा रहा, तो शायद अगले इलेक्शन के ऊपर कोई कंसेंसस जो है वो सिस्टम के साथ आगे चलकर बन सकता है। लेकिन ये बात जमा खातिर रखिए कि इस पूरे सेटअप के अंडर तो इलेक्शंस का कोई फ़ायदा नहीं है, जो मैं हमेशा कहती हूँ। तो ये बात फिर तयशुदा होगी कि फिर जो भी इलेक्शन होगा उसमें चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को तो बहरहाल जाना होगा, इलेक्शन कमीशन की तश्कील 9 होगी जिसके बाद ही इलेक्शन होगा। लेकिन वैसे मैं समझती हूँ कि अभी भी इस फजूल की एक्सरसाइज की कोई ज़रूरत नहीं है। कमिश्नर रावलपिंडी अहमद चट्ठा का जो बयान है वो रिकॉर्ड पर मौजूद है, जो ये साफ कह चुके हैं कि इलेक्शन ठीक हुआ था, फॉर्म 45 बिल्कुल ठीक हैं और उनके मुताबिक पूरा जो रिज़ल्ट है वो कंपाइल किया जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है इलेक्शन में। तो इतनी फजूल की एक बड़ी एक्सरसाइज करने में और जाने में कि जी फिर आप अरबों रुपए लगाएं और फिर सारे इलेक्शंस करवाएं, उससे बेहतर ये है कि जो इलेक्शन हो चुका है, और मेरे लिए तो मैं हमेशा कहती हूँ कि ये 8 फरवरी का जो इलेक्शन है ये एक इनकलाब की मानंद है। मैं इसको बहुत इंपॉर्टेंस देती हूँ और इसमें लोगों ने बड़े जज्बे के साथ और बड़े दिल के साथ पहली दफ़ा तारीख़ में इस तरीके से बाहर निकलकर ढूंढ के अपने उम्मीदवारों को निशानात पे जाके मोहरें लगाई हैं। तो इस इलेक्शन को ज़ाया नहीं होना चाहिए। तो मेरे नज़दीक यही इलेक्शन जो है इसका सही रिज़ल्ट रिस्टोर होना चाहिए, ये सबसे बेहतरीन ऑप्शन है, बजाय इसके कि नए इलेक्शंस के झंझट में पड़ा जाए। पहले ही मुल्क बहुत इस वक्त नीचे जा रहा है तेज़ी के साथ, अब हम फिर एक नए सिरे से एक नई एक्सरसाइज में चले जाएँ तो इसमें वक्त भी ज़ाया होगा, वसाइल भी ज़ाया होंगे और फिर नए सिरे से ट्रैक पर लाने में बहुत वक्त लगेगा। इसका बहुत आसान तरीका यही है कि ट्राइब्यूनल्स के थ्रू या जो भी कोई कमीशन बनाकर एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करके फॉर्म 45 के मुताबिक सारे रिज़ल्ट तैयार किए जाएं, जिसकी जितनी सीटें बनती हैं मिलें और जो हुकूमत है वो मैंडेट रखने वालों को ही दी जाए और उसके बाद वो अपना मैंडेट संभालें और आगे हुकूमत करें ताकि मुल्क आगे चले, बजाय इसके कि हम फिर ज़ीरो पे चले जाएं कि नहीं जी अब नए सिरे से इलेक्शन हो और सारा कुछ हो। तो ये खासा प्रॉब्लमेटिक भी है, लेकिन बहरहाल देखते हैं पॉलिटिकली इसको किस तरह से आगे जाके किया जा सकता है इसके ऊपर बात, क्योंकि बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि अगर इसी मैंडेट को रखा गया तो इसमें बहुत से मसाइल जन्म लेंगे और शायद जो आगे कोई सेटलमेंट की कोशिश हो रही है उसमें भी कोई रुकावटें आएँ, तो मे भी उसकी वजह भी एक हो कि नए इलेक्शन की बात हो रही है। लेकिन अगर नया इलेक्शन हुआ तो सिकंदर राजा साहब बहरहाल नहीं होंगे, ये बात तयशुदा है। इसलिए ये खबरें मार्केट में बहुत चल रही हैं कि सिकंदर राजा साहब को फारिग करने का फ़ैसला हो चुका है, वो जल्द अपनी सीट पर नहीं होंगे। और इस सिलसिले में वैसे अगर हम कानूनी तौर पर भी देखें, सियासी तौर पर तो बयानियाँ बना ही रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लेकिन कानूनी तौर पर भी उन्होंने बाकायदा एक रेफरेंस दायर कर दिया हुआ है, तो ये भी अब चीज़ हो चुकी है। तो लेट्स सी कि इसके ऊपर क्या होती है। एक और जो बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट बड़ा चल रहा है वो इलेक्शंस के वाले से, अच्छा ये मैंने आपको साथ ही इसमें कर दिया। अब ये तो हो गई वो खबरें जो बड़ी मार्केट में चल रही हैं, इनका स्टेटस मैंने आपको बता दिया है। अब आ जाते हैं उस बयान के ऊपर जिसके ऊपर काफ़ी तनकीद भी हो रही है कि इमरान खान साहब खुद ही कहते थे कि जी न्यूट्रल तो जानवर होता है, और अब उन्होंने फ़ौज को न्यूट्रल होने का क्यों कहा है। इसके ऊपर मेरी राय ये है कि इमरान खान साहब ने उस वक्त जब ये बयान दिया था तो ये उस वक्त भी एक ऐसा बयान था जिसकी वजह से तनकीद ही हुई थी इमरान खान साहब के ऊपर, क्योंकि इमरान खान साहब ने वैसे तो ये बयान एक तंज करते हुए दिया था और उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल बाजवा के हवाले से ये बयान था कि जी आप न्यूट्रल क्यों हो रहे हैं, न्यूट्रल तो जानवर होता है। बेसिकली उन्हें भी पता था कि वो न्यूट्रल शूट्रल कोई नहीं है और बाकायदा वो पूरी तरह फैसिलिटेट कर रहे थे तहरीक अदम इत्तेमाद को, उसके पीछे उसके मुहर्रिकात में और उसके मास्टरमाइंड भी थे, सब कुछ थे। तो इमरान खान साहब का उस वक्त का ये स्टेटमेंट कमज़ोर स्टेटमेंट इसलिए था क्योंकि उससे सबको ये कहने का मौका मिल गया, PMLN वालों को भी और इमरान खान साहब के मुखालिफ जितने ग्रुप्स थे साफ़ियों के और भी लोगों के, वो ये कहने पे बज़िद थे कि इमरान खान साहब बेसिकली चाहते हैं कि फ़ौज न्यूट्रल ना रहे और वो चाहते हैं जी वो मेरी हमायत करे। तो इमरान खान साहब को ये तनकीद सहनी पड़ी उस वक्त भी कि हाँ जी आप तो चाहते हैं कि फ़ौज न्यूट्रल ना रहे, हालांकि आइनी तौर पर तो फ़ौज का किरदार न्यूट्रल ही होता है, तो ये आप आइनी किरदार के अलावा उनको किरदार अदा करने का कह रहे हैं। और अब जब इमरान खान साहब ने ये बात की है कि जी आप न्यूट्रल हो जाएं, तो अब फिर से दोबारा उस बयान की जो बाज़गश्त है वो आ रही है। बेहतर होता उस वक्त भी इमरान खान साहब चाहे तंज़न ही उन्होंने ये बात की थी ना की होती तो बेहतर होता, उस वक्त भी उनको यही कहना चाहिए था
کہ جو فوج ہے اس کو نیوٹرل ہی ہونا چاہیے، وہ کسی طرح بھی پی ڈی ایم کو سپورٹ نہ کرے کسی حوالے سے۔ ان کا یہ سٹیٹمنٹ ہونا چاہیے تھا کہ پی ڈی ایم کو سپورٹ کر رہی ہے فوج، جبکہ عمران خان صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ دیا کہ جی آپ مجھے سپورٹ نہیں کر رہے۔ تو اس کی وجہ سے ایک عمران خان صاحب کے اوپر تنقید بن گئی، اور یہی تنقید اب دوبارہ اٹھ کے سامنے آ گئی ہے کہ اب آپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ فوج نیوٹرل ہو جائے، آپ تو کہتے تھے کہ وہ جانور ہوتی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ ایک بہتر سٹیٹمنٹ نہیں تھا جو ان کے اوپر تنقید کی وجہ بنا ہے۔ باقی یہ سٹیٹمنٹ عمران خان صاحب نے دیا کیوں، اس کے اوپر بہت بات ہو رہی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ کچھ نہ کچھ پس پردہ چیزیں چل رہی ہیں، جو میں نے ابھی اس سے پہلے آپ کو جتنی خبریں کچھ بتائی ہیں، یہ خبریں بھی اسی لیے چل رہی ہیں کہ کچھ معاملات چل رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ حکومت بری طرح سے ناکام ہے، ملک میں کوئی استحکام نہیں آ سکا، کچھ پرفارم نہیں یہ کر سکی حکومت، نہ معاشی فرنٹ پر، نہ ہی بیانیے کے فرنٹ پر، نہ ہی حکومت کوئی ایسی دیوار سامنے کھڑی کر سکی ہے کہ جس میں اسٹیبلشمنٹ کو تنقید سے بچا سکی ہو۔ تو ہر لحاظ سے جب حکومت بالکل نالائق ثابت ہوئی، نااہل ثابت ہوئی، ناکام ثابت ہوئی، تو اس کے بعد اب ہر کوئی یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ اس سارے گرداب سے نکلنا کیسے ہے، اور اس کے لیے پھر ظاہر ہے مختلف آپشنز زیر غور ہیں جس کے اندر مختلف بات چیتیں چل رہی ہیں۔ اب اس میں جو ایک امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ کہ عمران خان صاحب کے جو فوج کے حوالے سے ایک پورے نیریٹو کو لے کر کے بات ہوتی رہی ہے، تو اس میں یہ خبریں بہت گردش میں ہیں کہ جو فوج کے اندر بھی لوگ ہیں، وہ جو عمران خان صاحب کے شاید اتنے مخالف نہ بھی ہوتے، وہ مخالف تو نہیں ہیں لیکن وہ اس بات سے تحفظات ضرور رکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب فوج کے خلاف ہو گئے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے بیسکلی جو یہ سٹیٹمنٹ دیا ہے، یہ فوج کے جو ایک قیادت ہے اس کو نہیں بلکہ ان لوگوں کو دیا ہے جو عمران خان صاحب کے ساتھ اس طرح دشمنی پر نہیں اترے ہوئے، بلکہ وہ صرف ان کے بارے میں تحفظات رکھتے ہیں۔ تو اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ بیسکلی جو عمران خان صاحب کا موقف ہے، یہ پیغام ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جی فوج تو، میں تو ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے، اور فوج بڑی امپورٹنٹ ہے، ریڑھ کی ہڈی ہے۔ تو وہ عمران خان صاحب نے بیسکلی میٹھی میٹھی باتیں جو کی ہیں وہ ان کے لیے کی ہیں کہ جی میں آج بھی فوج کے ساتھ کھڑا ہوں، میرے لیے آج بھی فوج جو ہے وہ قابل احترام ہے، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم نے فوج کو اس کے آئینی کردار میں واپس لے کے جانا ہے، اور وہ اس کا آئینی کردار کیا ہے کہ وہ نیوٹرل ہو جائے۔ تو اس لیے عمران خان صاحب نے کچھ میٹھی چھری کے ساتھ یہ پیغام جو ہے وہ، چھری تو نہیں میں کہوں گی لیکن ایک میٹھا پیغام جو ہے یہ بھیجا ہے، اور یہ بیسکلی انہوں نے اسی تناظر میں بھیجا ہے کہ جو ان کے بارے میں اگر کوئی غلط فہمیاں پیدا کی جا رہی، کیونکہ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے صحافی بھی یہ ڈرا رہے ہیں کہ اوہ جی عمران خان آ گیا تو پتہ نہیں کیا کر دے گا، فوج کو لٹکا دے گا، یوں کر دے گا، وہ کر دے گا۔ تو وہ ان چیزوں کے اوپر جو ہے انہوں نے میرا خیال ہے ایک جواب دیا بیسکلی، جو یہ ایک نیریٹو بلڈ کیا جا رہا تھا کہ وہ کوئی پتہ نہیں عمران خان بڑے خون خوار ہیں اور آ کے پتہ نہیں کیا کر دیں گے۔ تو انہوں نے اس کے جواب میں یہ میٹھی باتیں کچھ کی ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن چونکہ وہ اس سے پہلے جو کڑوی باتیں کر چکے ہیں اس کی وجہ سے یہ میٹھی باتیں جو ہیں اب اس کے اوپر لوگ یقین کرتے ہیں یا نہیں کرتے، اس کا ہمیں رزلٹ اگلے چند دنوں میں نظر آ جائے گا۔ لیکن بہرحال اب اس میں یہ تو واضح نظر آ رہا ہے کہ اس حکومت کے لیے پریشانی کے دن شروع ہو چکے ہیں، اور گیم جو ہے وہ اپنے تقریباً لاسٹ اوورز میں اب داخل ہو چکی ہے۔ یہ لاسٹ اوورز میں اگر کوئی اصل میں کچھ کر سکتا ہے، جو اہم کردار ہے وہ عمران خان ہی ہے جو کسی کو کچھ دے سکتا ہے، کیونکہ باقی سب حربے اس کے اوپر ناکام ہو چکے ہیں۔ تو اب الٹیمیٹلی آخر میں جو ساری شارٹس ہیں وہ اس کے ہاتھ میں ہیں کہ وہ کیا سوچ رہا ہے، آگے ملک کے لیے اس کا خاکہ کیا ہے، آگے کے حالات کے لیے اس کا خاکہ کیا ہے۔ اب اس کے اوپر، اس خاکے کے اوپر کتنا کنسنسس ہو سکتا ہے، یہ وہ پروسیس ہے جو اگلے کچھ مہینوں میں مکمل ہو جائے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔